अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 16 दिसंबर आ गया। पाकिस्तान की तारीख का सयाह तरीन दिन 16 दिसंबर, जिस दिन पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा उससे अलहदा हुआ और आज वो बांग्लादेश के तौर पे दुनिया के नक्शे पर मौजूद है। नाज़रीन, आज का दिन, उसके जो जज्बात थे वो बयान नहीं किए जा सकते, उसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। और वो महसूस भी करना शायद आज मुश्किल है कि वो बुरा वक्त जो बंगालियों ने देखा, जो पाकिस्तानियों ने देखा, उसके क्या मुहर्रिकात थे। आप सुनते आए हैं, देखते आए हैं, बातें डिस्कशंस चलती आई हैं, ये हुआ वो हुआ। मैं आज आपके सामने एक आम पाकिस्तानी, एक यूथ, जो पाकिस्तान की यूथ है, मैं उसका पर्सपेक्टिव आपके सामने रखना चाहता हूं कि वो क्या देखता है, वो किस नज़र से देखता है, वो क्या समझता है, क्या सोचता है कि आखिर सानेहा ढाका क्या था, इंडिपेंडेंस ऑफ ढाका को वो किस तनाजुर में देखता है। तो दोस्तों, आप अगर थोड़ी सी निगाह डालें, माजी में चलें, वैसे तो बड़ी करख्तगी है, मुझे ये बात करते हुए भी दुख हो रहा है, दिली अफसोस हो रहा है कि मैं इस टॉपिक पे बात तो नहीं करना चाहता था, लेकिन चूंकि वो मौका आ गया है तो मैं चाहता हूं कि मैं अपने ख्यालात का इजहार करूं और बंगाली भाइयों को वो पैगाम दे सकूं जो मैं देना चाहता हूं। एक पाकिस्तानी, एक आम पाकिस्तानी, एक पाकिस्तान के नौजवान की हैसियत से मैं उन्हें बताना चाहता हूं। तो दोस्तों, बात इस तरह से है कि मैं अपनी बात नहीं करूंगा, पाकिस्तान को डिफेंड अपनी तरह से नहीं करूंगा। अगर आप इंडियन स्टेटमेंट्स उठा के देखें, जो उनके ऑफिशियल्स हैं, जो उनके प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी अगर स्टेटमेंट्स उठा के देखें तो वो कहते हैं कि हमने बांग्लादेश को आज़ाद करवाने में अपना किरदार अदा किया। वो बांग्लादेश की आज़ादी की बात नहीं करते, वो कहते हैं कि हमने 1971 में पाकिस्तान को तोड़ा, जो आज बांग्लादेश की सूरत में मारिज़ वजूद में है। क्या वजूहात थी, क्या थी? आपसे एक सवाल है, बहुत से बंगाली भाई, मैंने एक दो वीडियोस बनाई, उनके नीचे उन्होंने कमेंट्स किए कि हम नहीं भूल सकते जो 1971 में हुआ। भाई, कौन कहता है भूलें, लेकिन आखिर वो कैसे हुआ ये भी तो देखें। जब इंडिया वाले मान रहे हैं कि ये चीज हमने करवाई, आप बताएं मुक्ति बहानी ने क्या किरदार अदा किया? अफवाज पाकिस्तान की जो थी वर्दियां, वो पहन के उनके लोगों ने हमारी माओ बहनों के साथ वहां पे ज्यादतियां की और नाम अफवाज पाकिस्तान का आ गया। सबसे पहले तो आप ये देखेंगे, पाकिस्तान, मशरकी पाकिस्तान से मगरबी पाकिस्तान का कोई ज़मीनी सफ़र ही नहीं है, कोई ज़मीनी रास्ता ही नहीं है। जब आपने जाना ही फ़िज़ाई सफ़र करके है तो समझ लें कि वहाँ के मामला दोनों साइडों को करना ही मुश्किल थे। अब ये इंडिपेंडेंस के टाइम के ऊपर जिस तरीके से मामला चले, इंडिपेंडेंट हो गया पाकिस्तान। मुझे एक चीज़ मैं पूछना चाहता हूँ कि आप कैसे सोच सकते हैं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले तमाम लोग एक दूसरे के दुश्मन हो सकते हैं? इस्लाम के नाम पे बनाई जाने वाली रियासत, मदीना की रियासत के बाद जो एक नजरियाती रियासत थी वो पाकिस्तान थी। हम कैसे एक दूसरे के साथ गलत कर सकते हैं? जो साजिशें अपनों ने की, जो साजिशें गैरों ने की, इस बात को मानते हैं। मैं इस बात को तस्लीम करता हूं कि बांग्लादेश को, जो बांग्लादेश, जो उनके जो बानी थे शेख मुजीबुर रहमान, उनको गवर्नमेंट देनी चाहिए थी। उनका राइट था कि उनको गवर्नमेंट बनाने दी जाती, क्योंकि वो मेजॉरिटी में थे। यहां के हमारे अपनों की जो इक्तदार से चिमड़े रहने की जो हवस थी, उसने हमारा बेड़ा गर्क किया, बेड़ा गर्क करवाया, मुल्क के दो टोटे करवा दिए। मैं शर्मिंदा हूं इस चीज के ऊपर। मैं जो इनकी जानिब से किरदार अदा किया गया, मैं शर्मिंदा हूं। इनकी लालच ने हम सबको जुदा कर दिया। लेकिन आज की क्या सूरत हाल है? आज सूरत हाल ये है कि हम आज भी कमी महसूस करते हैं। हम बंगाली हमारे भाई हैं, हम उनके साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम मिल के आगे बढ़ें, हम चाहते हैं कि हम मिल के तरक्की करें, हम चाहते हैं कि मुल्क में अमन हो, हम दोनों एक मजबूत हमसायों के तौर के ऊपर रहें। हमारा उनके साथ ज़मीनी रास्ता नहीं, लेकिन हमारा उनके साथ गहरा ताल्लुक है, क्योंकि 1947 में जो कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाया था, जो कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाया था, उसके अंदर बांग्लादेश शामिल था। मैं तो हैरान हूं और मैं
میں سوچتا ہوں کہ قائد اعظم کو کس منہ سے وہ لوگ فیس کریں گے جنہوں نے غلط کردار ادا کیا، جنہوں نے اس طرح کی سٹیٹمنٹس دیں کہ دشمن کو موقع ملا کہ وہ ہمارے درمیان اختلافات پیدا کرے اور علیحدہ علیحدہ ہماری سٹیٹس کر دی گئی. کیوں؟ اس میں جتنا کردار اپنوں کا تھا اس سے زیادہ دشمنوں کا تھا. انہوں نے ملک کے عزیز کے ٹوٹے کیے اور اپنی دکانداری، اور آج وہ فخر سے کہتے ہیں، آج وہ جب پاکستان کے بارے میں بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں یاد کرو ماضی 1971 میں ہم نے کیسے تمہیں توڑا تھا، کس طریقے سے ہم نے مفتی بہنی کی مدد کی تھی، ان کو ٹرین کیا تھا، ان کے دہشت گردوں کو سب کچھ، افواج پاکستان کی یونیفارم انہوں نے بنوائی کر کے لوگوں کو چھوڑا. پاکستان کے خلاف، مغربی پاکستان کے خلاف کس طریقے سے انہوں نے اپنی سازشیں کی اور کس طرح سے ایک ایسا مومنٹم کریٹ کیا گیا. میڈیا وار تب بھی تھی، میڈیا وار آج بھی ہے. لوگوں کے درمیان نفرت پیدا کی افواج پاکستان کے خلاف کی گئی. صلاح الدین ایوبی نے کہا تھا کہ اگر تم کسی بھی قوم کو ذلیل و رسوا کرنا چاہتے ہو تو اس فوج کی جو ان کی حفاظت کر رہی ہے اس کے خلاف عوام میں نفرت پیدا کر دو. اور یہی ہوا، دشمن نے وہی کام کیا، اور آج یہ صورتحال ہے کہ ہم پاکستانی اور بنگلہ دیشی ایک دوسرے کو اپنا مخالف سمجھتے ہیں، اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں. لیکن پاکستانی یوتھ چاہتی ہے، اب پچھلے دنوں پاکستان کے اندر کانفرنس ہوئی ہے پاک بنگلہ دوستی کے اوپر، اب یہ چیزیں ہو رہی ہیں، دوبارہ سے چیزیں ریوائیو ہو رہی ہیں. ہم چاہتے ہیں امن ہو، بھائی چارہ ہو، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ہو. ہمارا کوئی بھارت کے ساتھ بھی وہ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ تمام مسائل حل ہوں، ہم تمام لوگ امن سے رہ سکیں، سکون سے رہ سکیں، شانتی سے رہ سکیں، کیونکہ ہم جو کریں گے ہماری آنے والی نسلیں اسی سے محظوظ ہوں گی. ہم اچھا کریں تو ان کے لیے اچھا ہوگا. ہمیں چاہیے کہ ہم سب مل کے محبت پیار کے ساتھ رہیں تاکہ اس دنیا کو امن کا گہوارہ بنائیں. اور اسلام ہمارا مذہب سب سے زیادہ زور بھی امن پہ دیتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم امن کے ساتھ رہیں. دونوں ممالک، بلکہ ساؤتھ ایشیا کی جتنے ممالک ہیں، ہم سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. ہمیں لڑائی کرنی ہے، کریں، بالکل کریں، لیکن کس کے خلاف؟ پاورٹی کے خلاف لڑیں. ہم لوگ لڑیں تو ہم دہشت گردی کے خلاف مل کر لڑیں. دہشت گرد کسی مذہب کے نہیں ہوتے. دہشت گردوں کا نہ کوئی مذہب ہے، نہ ان کی کوئی زبان ہے، نہ ان کا کوئی عقیدہ ہے، نہ ان کا خدا ہے. ان کا صرف اور صرف مقصد لوگوں کو نقصان پہنچانا ہے. اور یہ لوگ جو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ہمیں ان کو نقصان پہنچانے کی ضرورت ہے. اور ہم تبھی ہو سکتے ہیں جب ہم لوگ ملیں گے. ہم تمام جو قومیں ہیں بر صغیر کی، ہم ایک مل کے کریں گے تو ہی ہم اس کے خلاف لڑ سکتے ہیں. اور ہم ایک دوسرے کا ساتھ تبھی دے سکتے ہیں جب ہم لوگ اپنے دلوں سے ایک دوسرے کے خلاف نفرت نکالیں گے اور محبت کو جگہ دیں گے. ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں، پاکستانی چاہتے ہیں، پاکستانی یوتھ چاہتی ہے کہ اس ملک کے اندر امن ہو، اس ملک کے اندر شانتی ہو، اس ساؤتھ ایشیا کے اندر شانتی ہو. ہم لوگ بنگلہ دیش جائیں، بنگالی ہمارے پاس آئیں، ہم انڈیا جائیں، انڈینز ہمارے پاس آئیں. ہم ایسے طریقے سے رہیں جس طریقے سے یورپی یونین اب رہ رہی ہے. ایک ٹائم تھا انہوں نے جتنی قتل و غارت کی، اس کی ایگزامپلز آپ پڑھیں کتابوں کے اندر، آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنے مسئلے مسائل تھے. لیکن اگر وہ یورپی اکٹھے ہو سکتے ہیں تو یقین کیجئے ایک وقت آئے گا جب ہم سب بھی اکٹھے ہوں گے. ایک فارمولا ہوگا، اور وہ تبھی ہوگا جب ہم اپنے مسائل سے باہر نکلیں گے، اور ہمیں نکلنا پڑے گا. مجھے امید ہے کہ ہم لوگ بہت جلد ایک ایسی سوسائٹی تشکیل دیں گے جس میں ہماری آنے والی نسلیں امن، شانتی، سکون کے ساتھ رہ سکیں گی. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.